बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक छोटी सी दुआ कि अल्लाह ताला हम सब के सगीरा और कबीरा गुनाह माफ़ फरमा दे, आमीन अल्लाहुम्मा या रब्बिल आलमीन। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बहुत सी आजमाइशों में डाला और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हमेशा इन आजमाइशों और कुर्बानियों पर पूरा उतरे। इन कुर्बानियों में से एक कुर्बानी ये भी है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की अल्लाह की राह में कुर्बानी करने का फ़ैसला किया। लेकिन आज की वीडियो में हम आपके साथ एक और वाक़या शेयर करेंगे। यकीनन ये वाक़या आपकी नज़रों से नहीं गुज़रा होगा जो आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बहुत से जानवर अता किए थे, जिनमें बकरियां, गाय और भैंस, भेड़ें वगैरह शामिल थीं। एक बार अल्लाह तबारक व तआला ने अपने फ़रिश्ते से फरमाया कि इब्राहीम मेरा दोस्त है। फ़रिश्तों ने जवाब दिया कि या अल्लाह, किसी को इतना माल और दौलत दी जाए तो वो दोस्त बन ही जाता है। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जाओ मेरे खलील का इम्तिहान ले लो। इसके बाद फ़रिश्ते हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का फतवा लेने के लिए पहुंच जाते हैं और जब देखते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने जानवरों को चरा रहे हैं, तभी वो फ़रिश्ता उस खेत में आकर छुप गया और बुलंद आवाज़ से अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र शुरू कर दिया। फ़रिश्ते ने सुबहानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर ये कहना शुरू कर दिया। जैसे ही ये आवाज़ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कानों में गूंजने लगी तो वो इधर उधर तलाश करने लगे कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही है, कौन है जो मेरे रब का नाम ले रहा है, कौन है जिसकी इतनी मीठी आवाज़ है और अपनी मीठी आवाज़ में मेरे रब का ज़िक्र कर रहा है। फिर आप अलैहिस्सलाम उठे और उस शख्स की तलाश शुरू कर दी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ढूंढते ढूंढते उस फरिश्ते के पास पहुंच गए जो इंसानी शक्ल में आपका इम्तिहान ले रहा था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस फरिश्ते से कहा, सुबहान अल्लाह, तुम मेरे रब का ज़िक्र कर रहे हो? तो फरिश्ते ने जवाब दिया कि हाँ, मैं ज़िक्र कर रहा था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि एक बार फिर से ज़िक्र करो जैसे तुम पहले कर रहे थे। तो फरिश्ते ने जवाब दिया कि ए इब्राहीम, पहले मैं अपनी मर्ज़ी से ज़िक्र कर रहा था, लेकिन अब तुम कह रहे हो, मगर इसके बदले तुम्हें कुछ कीमत अदा करनी होगी, तब ही मैं आपके रब का ज़िक्र करूँगा। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम मुझे बताओ, तुम क्या लोगे मेरे रब का ज़िक्र सुनाने के लिए? तो फरिश्ते ने जवाब दिया कि आपके पास जितनी भी बकरियां हैं वो सारी बकरियां मुझे दे दो, फिर मैं आपको अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र सुनाऊंगा। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि बस इतना ही, जितनी चाहो ले लो, मैं तुम्हें अपनी सारी बकरियां देता हूँ, बस तुम मुझे मेरे रब का ज़िक्र सुना दो। इसके बाद वो फरिश्ता अल्लाह तबारक ताला का ज़िक्र करने लगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि दोबारा मेरे अल्लाह का ज़िक्र मुझे सुनाओ। तो फरिश्ते ने फिर से अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र सुनाया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दोबारा फरमाया कि मुझे फिर से अल्लाह तबारक ताला का ज़िक्र सुनाओ। तो फरिश्ते ने जवाब दिया कि तुम्हारी कीमत पूरी हो चुकी है ए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, अब इसके लिए तुम्हें दोबारा कुछ कीमत अदा करनी होगी। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे बताओ तुम्हें क्या चाहिए? फरिश्ते ने जवाब दिया कि आपके पास जितनी भी गाय भैंसें मौजूद हैं वो मुझे आप सारी दे दो, इसके बाद मैं आपको ज़िक्र सुनाऊंगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरी गाय भैंसें सब कुछ ले लो, अब तो मुझे मेरे रब का ज़िक्र सुना दो। तभी फरिश्ते ने दोबारा अल्लाह ताला का ज़िक्र सुनाना शुरू कर दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र जब सुना तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह की मोहब्बत में खो गए।
حضرت ابراہیم علیہ السلام کبھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر سن کر روتے اور کبھی ہنسنے لگتے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ تو میرے رب کا نام لے رہا ہے، ذرا پھر سے میرے رب کا نام لے۔ تو فرشتے نے جواب دیا کہ اے ابراہیم، میں تیری ساری بکریاں لے چکا ہوں، تیری ساری گائے بھی لے چکا ہوں، اب اونٹ رہ گئے، اب سارے اونٹ بھی مجھے دے دو، اس کے بعد میں تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر سناؤں گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ تم میرے اونٹ بھی لے لو، مجھے پھر سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر سناؤ۔ فرشتے نے اللہ پاک کا ذکر سنانا شروع کر دیا۔ کچھ دیر فرشتہ اللہ کا ذکر سناتا رہا، اس کے بعد خاموش ہو گیا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ تم خاموش کیوں ہو گئے ہو؟ تو تب فرشتہ بولنے لگا کہ تم اپنی قیمت ادا کر چکے ہو، تم اپنی بکریاں، بھینسیں، اونٹ، گائے سب کچھ مجھے دے چکے ہو، اب تمہارے پاس مجھے دینے کے لیے کچھ بھی نہیں، تو میں تمہیں ذکر کیسے سناؤں؟ جواب میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ بکریاں، گائے، بھینسیں، اونٹ چرانے کے لیے تمہیں کوئی ملازم تو چاہیے ہوگا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ ایسا کرو، مجھے ملازم رکھ لو، میں تمہارا یہ سارا کام کروں گا، اس کے بدلے میں تم مجھے روٹی نہیں دو، کچھ بھی نہ دو، بس مجھے میرے رب کا ذکر سنایا کرو، میں تمہارے جانوروں کی دیکھ بھال کروں گا۔ یہ سن کر فرشتے کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ فرشتے نے آپ علیہ السلام کو گلے سے لگایا اور بولنے لگا کہ میں آپ کا امتحان لینے آیا تھا۔ فرشتے نے کہا کہ واقعی آپ اس لائق ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو اپنا خلیل یا دوست بنائے۔ یہ بکریاں، بھینس، گائے، اونٹ یہ میرے نہیں، یہ آپ کے ہیں جو اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو عطا کیے ہیں۔ سبحان اللہ! بے شک اللہ تعالیٰ ان سے کئی گنا زیادہ محبت کرتے ہیں جو بندے اپنے اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے ہیں، اور جو بندے اپنی اللہ کی راہ میں ایک چیز دیتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بدلے میں کئی چیزیں عطا کرتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بہت سے آزمائشوں میں ڈالا، مگر آپ ہر آزمائش میں کامیاب ہوئے۔ سبحان اللہ! اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی تمام چیزیں اللہ کی راہ میں قربان کرنے کا حوصلہ دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک ضرور کر دیں، چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل مت بھولیں۔ جزاک اللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں، کیونکہ اس سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ نتاشا سا کے بلاگز پہ آپ کو مزید معلوماتی ویڈیو ملتی رہیں گی۔ جزاک اللہ۔